अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। जिन नए दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत शुक्रिया। और हाँ, ये जो बेल आइकॉन है इसको भी ज़रूर प्रेस कर दिया कीजिए ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आज इस महफिल में शेरो सुखन नहीं बल्कि मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से गुफ्तगू सुनवाऊंगी जिनका ताल्लुक शेरो सुखन के ख़ानदान से ही है, लेकिन इन्होंने अपनी तख्लीकी सलाहियतों के लिए एक मुख्तलिफ शोबा चुना। एक नहीं बल्कि कई मुख्तलिफ शोबे चुने, और ये हैं अदाकार मुनव्वर सईद। इनका ताल्लुक अमरोहा के एक बहुत ही बासलाहियत खानवादे से है जिसने कमाल अमरोवी, जिन्होंने पाकीज़ा जैसी फिल्में बनाई, हिदायतकारी की उसकी। इसके अलावा सादिक़ीन, जो ज़ाहिर है कि जानते होंगे आपके कितना बड़ा नाम है मुसव्वरी की दुनिया में। रईस अमरोवी, सैयद मोहम्मद तकी, जॉन एलिया जैसे तख्लीक़कार इन्होंने पैदा किए। लेकिन मुनव्वर सईद ने अपने फ़न के इजहार के लिए फिल्म, रेडियो, टेलीविज़न और थिएटर को अपनाया और हर जगह अपना लोहा मनवाया। वो बहुत ही एक मंझे हुए और नुमाया अदाकार हैं। मुनव्वर सईद तकरीबन 100 से ज़्यादा फिल्मों, लातादाद टीवी सीरियल्स और बेतहाशा थिएटर शोज़ कर चुके हैं। फिर आप लोग जानते हैं कि एक ज़माना ऐसा आया कि फ़िल्में और मियारी थिएटर तो बंद ही हो गया, लेकिन मुनव्वर सईद आजकल भी ड्रामा सीरियल्स में काम करते हैं। आप लोग उनको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर देखते होंगे। इनकी अदाकारी का एक ख़ास पहलू ये है कि चेहरे के तासुरात तो होते ही हैं, लेकिन ये अपनी आवाज़ को बहुत ही माहिराना अंदाज में इस्तेमाल करते हैं डायलॉग की डिलीवरी के लिए। और इनकी बहुत खूबसूरत आवाज़ है, गाते भी हैं, लेकिन इन्होंने उस तरफ तवज्जो नहीं दी। इन्होंने टीवी के एक ड्रामे में मौलाना मोहम्मद अली जौहर का किरदार इस खूबी से, इस महारत से अपनाया था कि बिल्कुल हकीकत का गुमान होता था। फिल्मों में मुनव्वर सईद को ज़्यादातर विलनिश रोल ही मिलते रहे, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि फिल्में तकरीबन एक ही दायरे में घूमती हैं हमारे यहाँ, लिहाजा इनकी सलाहियतों से कोई बहुत खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं उठाया गया। मुनव्वर सईद से हमारे रिश्तेदारी की हद तक ख़ानदानी मरासिम हैं। ये हमारी हमसायगी में भी रहते थे, बहुत ज़्यादा मेल जोल था, और मैं इनको हमेशा मुनव्वर भाई कहती थी। अच्छा, आजकल तो माहौल बहुत बदल गया है और पढ़े लिखे घरानों से भी लड़के और लड़कियां फिल्मों में बड़ी स्क्रीन पर काम करने के लिए आ ही रहे हैं, लेकिन मैं ये बात कर रही हूँ 40-45 बरस पहले की। उस वक्त किसी मुतवस्सित तबके से, पढ़े लिखे घराने से, इल्मी घराने से किसी लड़की का फिल्मी दुनिया में आने का तो इम्कान शाज़ और नादिर ही होता था, लेकिन लड़के भी इसी किश्ती में सवार थे और उन्हें भी अगर फिल्मी दुनिया में आना होता था तो अपने ख़ानदान वालों को मनवाने के लिए शायद बरसों ही लग जाते थे। मुनव्वर सईद भी बिल्कुल इसी किश्ती में सवार थे। वो बचपन से फिल्मी दुनिया में जाना चाहते थे, उन्हें बेइंतहा शौक़ था, लेकिन उन्हें घरेलू महाज पर शदीद मुखालिफत का सामना करना पड़ा। मुनव्वर सईद पेशे के लिहाज से इंजीनियर हैं, और जब फिल्में बंद हुई तो वो वापस ज़ाहिर है कि कराची मुंतकिल हो गए, क्योंकि उनके तमाम अजीज़ रिश्तेदार कराची में ही होते हैं। लेकिन कोई 25 बरस कबल जब मैं उनसे मिलने गई थी, उस वक्त वो लाहौर में मुकीम थे। उन्होंने बहुत ही खूबसूरत घर तामीर करवाया था, बड़ा फ़नकाराना अंदाज में। ज़ाहिर है कि वो ख़ुद फ़नकार हैं और तख्लीक़कार हैं, तो घर भी उनका अक्स था, उन्हीं की झलक थी। तो जब उनसे गुफ्तगू का आगाज़ हुआ तो मैंने उनसे दूसरी बातों के अलावा सबसे पहले ये पूछा कि ये बताइए कि छोटी स्क्रीन से बड़ी स्क्रीन तक जो आपने सफ़र किया, तो ये मुसाफत आपने कैसे तय की और रास्ते की किन किन रुकावटों को दूर करके आप यहाँ तक पहुँचे, और ऐसा क्यों था? ये सुनिए आप मुनव्वर सईद की ही ज़बानी। क्योंकि हमारे बुजुर्गों की नज़र में अब भी ये कोई काम नहीं है। यानी अब भी ये होता है कि अब तो खैर मैं बिज़नेस कर रहा हूँ तो बड़े खुश हैं कि ये तो बिज़नेसमैन हो गया, लेकिन जब मैं सिर्फ एक प्रोफेशनल एक्टर था तो लोग बुजुर्ग को मिलते थे, हम यहाँ क्या कर रहा हूँ आजकल की, जी मैं अदाकारी कर रहा हूँ। नहीं वो तो कर रहा हूँ, काम क्या कर रहा हूँ। उनकी नज़र में अदाकारी को काम नहीं था।
تو اسی لیے ابا نے جب یہ شرط رکھی کہ کچھ کر لو پھر یہ کرو، تو میں نے انجینئرنگ کر لی اور کر کے 3 سال نوکری بھی کر کے دکھا دی. اور اس کے بعد پھر میں نے جب ان سے اجازت چاہی تو انہوں نے خوشی سے اجازت دی. تو جناب انجینئرنگ کرنے کے بعد یہ ٹیلی ویژن بھی چلتا رہا، اسٹیج بھی چلتا رہا، ریڈیو بھی چلتا رہا. ریڈیو تو میری محبت پہلی، حالانکہ پہلے سب سے اسٹیج سے میں نے شروع کیا تھا علی گڑھ سے، دہلی سے، لیکن ریڈیو نے بہت کچھ سکھایا. میں بھی 70 میں لاہور آ گیا. یہاں آنے کے بعد فلمیں بھی، اسٹیج بھی، اور ٹیلی ویژن بھی، اور ریڈیو بھی، یہ چاروں ہی جو میڈیا ہیں ان پہ میں کام کرتا رہا. 1973 میں ایک فلم میری ریلیز ہوئی، پرویز ملک اس کے ڈائریکٹر تھے، انمول. کہانی بہت اچھی تھی، شبنم تھی اس میں، شاہد تھے اور میں تھا. چھوٹے جاگیردار کے چمچے، تو بھی نہیں جانتا میرا نام بانو ہے، بانو، اور میں بھی شیر کی منہ پہ لات مار کے بات کرتی ہوں. ہاں خبردار لڑکی، گاؤں کی نئی تتلی معلوم ہوتی ہے، ابھی ہم سے اچھی طرح واقف نہیں. دیکھو لڑکی، ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم والوں کو ذلیل کرنے کا ارادہ لے کر آئے. اگر یہ تماشا دیکھنا میلے میں آ جانا. میلے میں تو خیر میں آ ہی جاؤں گی، لیکن نہیں لو چھوٹے جاگیردار صاحب. اچھا، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ آپ نے بڑی اسکرین تک آنے کے لیے ایک طویل سفر طے کیا، تو جب آپ بڑی اسکرین پہ پہنچ گئے تو کیا پھر آپ کو اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا اور آپ کی صلاحیتوں کو سامنے آنے کا بھرپور موقع ملا؟ نہیں، بالکل نہیں ملا. بہت ہی افسوس سے مجھے یہ قبول کرنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے ہاں فلم میں خاص طور پر چند ایک سال چھوڑ کے، میرے بھی یعنی فلم میں آنے کے بعد جو 70 میں جب میں آیا ہوں، تو صرف چند سال آپ چھوڑ دیجئے شروع کے کہ جب کچھ پڑھے لکھے لوگ، باصلاحیت لوگ فلمیں بنا رہے تھے. پھر ایک ایسا وقت آ گیا کہ جب جو جینوئن کام کرنے والے لوگ تھے، جانتے تھے، جو واقعی فنکار تھے، وہ پیچھے ہٹتے چلے گئے اور غلبہ فلم پر نان جینوئن لوگوں کا ہو گیا کہ جن کو اس کام کا پتہ نہیں تھا. یعنی وہ اگر ٹرانسپورٹر ہوتے تب بھی وہ اسی انداز سے سوچ رہے ہوتے جس انداز سے وہ فلم کے پروڈیوسر یا ڈائریکٹر بن کے سوچ رہے ہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ میں اب اداکاری کے حوالے سے کہوں کہ وہاں کھانے بن گئے. یعنی کچھ ڈبے رکھ دیے گئے، اس میں کچھ نام ڈال دیے گئے. ایک ڈبے پہ لکھ دیا ولن، ایک پہ لکھ دیا ہیرو، ایک پہ لکھ دیا ہیروئن، ایک پہ لکھ دیا کیریکٹر آرٹسٹ، اور ان ڈبوں میں نام ڈال دیے کچھ. میرا نام ولن کے ڈبے میں پڑا ہوا تھا. جب برے کردار کے پینٹ کرنے کی ضرورت پڑتی تھی تو اس ڈبے میں ہاتھ ڈالا، انہوں نے ایک پرچی نکال لی جس کا نام آ گیا، انہوں نے بھائی اس کو کاسٹ کر لو. یعنی مجھے بالکل مونوٹونس انداز سے پرفارم کرنے کا موقع فلم میں ملتا رہا. کوئی چینج کردار کرنے کی جو تمنا تھی وہ کسی طرح پوری نہیں ہوتی تھی. نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ بھی جو دیکھنے والے تھے وہ کب تک دیکھیں گے آپ کو ایک ہی رول میں. پھر اب تک کتنی فلمیں کر لی آپ نے؟ فلمیں 200 سے تقریباً زیادہ فلمیں میں اب تک کر چکا ہوں. مگر یہ کہ ایک نمبر ہے فلموں کا کہ 200-250، اس میں سے گنو تو زیادہ سے زیادہ 10 ایسی نکلتی ہیں جس کو آدمی یاد رکھتا اور کہتا ہے کہ ہاں یہ میری ایسی فلمیں ہیں کہ جن پر پرائیڈ میں فیل کر سکوں. اس میں ایک پہچان بڑی اچھی میری فلم تھی، ایک پرنس بڑی اچھی فلم تھی، مٹی کے پتلے، ندیم ہمارے بہت ہی خوبصورت پرفارمر ہیں، بڑے اچھے انسان ہیں، میرے دوست بھی ہیں، انہوں نے پروڈیوس کی تھی، خود بھی تھے، میرا رول بھی اس میں بہت جاندار. اچھا، عام طور پہ میں اب تک، آپ بھی یعنی جو بھی فلمیں اب تک کی ہیں اس میں زیادہ تر ولن نگیٹو کیریکٹرز کی ہیں، لیکن مٹی کے پتلے میں میرا کردار تھا بڑا پازیٹو. ایک نہایت ایماندار لیبر لیڈر ہے، مزدور ہے. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نوری. دیکھنا، خدا نے دنیا کو سجانے کے لیے پھول بنائے، ندی کی لہروں کو گیت دیے، لیکن انسان نے اسے تباہ کرنے کے لیے ایٹم بم بنایا. تو پھر اس دنیا کا کیا ہوگا اصغر؟ ستم کی چکی میں پسنے والے انسان اب جاگ اٹھے ہیں نوری. آج دنیا کے کونے کونے سے ظلم کے خلاف آواز اٹھ رہی ہے. ایک نیا انقلاب آنے والا ہے. اس کے بعد نہ کوئی غریب رہے گا اور نہ کوئی امیر. انسان کی چھنی ہوئی مسکراہٹ لوٹ آئے گی.
जिंदगी फिर रक्स करेगी। अच्छा, ये बड़ी अजीब सी बात है कि आप फिल्म में जो किरदार अदा करते हैं वो आपकी ज़ाती शख्सियत से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। शायद हमारे ये बहुत से सुनने वाले नहीं जानते कि आप आम जिंदगी में बेइंतहा घरेलू और जैसा कि आपने खुद जिक्र किया शरीफुन नफ्स नमाजी इंसान हैं, तो ये आप स्क्रीन पे एक बुरे आदमी का किरदार अदा कैसे कर लेती हैं? पता नहीं, शायद अब ये तो तुम ज़्यादा बेहतर बता सकोगे सूरत देख के कि शक्ल से शायद बुरे ही किरदारों के लिए मैं सूट करता हूँ जो मुझे उन्होंने कास्ट किया, और मेहनत से मैं काम करता हूँ, ईमानदारी से करता हूँ कि जो किरदार मिले उसे उसकी इंतहा तक कर लूँ। तो मैंने उसे और ज़्यादा बुरा बना के पेश किया, लोगों ने पसंद किया। लेकिन ये कि मुताला जो है वो बहुत मददगार साबित होता है, मैं समझता हूँ कि परफॉर्म करने में। मुशाहिदा भी है यकीनन, लेकिन मुशाहिदे में एक ज़रा सी जो खामी आ जाती है वो ये कि उसमें फिर कैरिकेचरिस्ट हो जाता है आदमी, उसकी नकल करने लगता है देख कर उस किरदार की जो मुशाहिदे से कर रहा है। लेकिन मुताला जो है वो एक ऐसी चीज़ है कि आप पढ़ें, पढ़ने के बाद अपने तौर पर उसे उसकी एक शक्ल बनाएं और फिर उसे आप स्क्रीन पे पोर्ट्रे करें, तो उसमें ओरिजिनलिटी भी होती है और मैं समझता हूँ कि वो हकीकत से करीब तर भी होता है। उड़ाओ पर्दा, जरा हम अपने कब्जे में आए हुए खजाने का जलवा तो देख लें। नालायकों, कदों, बेवकूफों, ये अंदर नहीं है, ये हमारा मुंशी है, अफीम की मुंशी। अच्छा, मैंने आपको एक टीवी प्रोग्राम में गाते हुए भी सुना है और आप गाते भी हैं, मुझे वैसे भी मालूम है। गाया था मैंने, हाँ। तो आप बाकायदा क्यों नहीं गाते? मैंने कहा ना कि वो जो अदाकारी कर रहा था अभी वही नहीं पूरी हो पाई किसी तरह, तो अब गाने की तरफ निकल जाता मैं। मगर शौक बहुत है गाना सुनने का। वो खैर सुनना तो आप चाहेंगे, लेकिन हमारे सुनने वालों के लिए अगर आप कुछ गुनगुना दें। हाँ, गीत तो बहुत खूबसूरत खूबसूरत हैं, बहुत अच्छे अच्छे हैं। असल में मेहदी हसन साहब हमारे बहुत ही ओरिजिनल एक गायक हैं और बहुत खूबसूरत अल्लाह ताला ने उन्हें आवाज़ से नवाजा है। उनका गीत है प्यार भरे दो शर्मीले नैन, तो ये मैं जसारत कर लेता हूँ गुनगुनाने की, बाकी आगे अल्लाह मालिक है। प्यार भरे दो शर्मीले नैन, जिनसे मिला मेरे दिल को चैन, कोई जाने ना कैसे मुझे तड़पाए। अच्छा, ये जो एक तासुर है कि अगर पढ़े लिखे लोग इस लाइन में आ भी जाएं तो वो मुतमईन नहीं हो पाते, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यही मैं समझता हूँ कि जो लोग यानी कंट्रोल कर रहे हैं हमारी इंडस्ट्री को, फिल्म इंडस्ट्री को, वो सिवाय इल्म के बाकी हर चीज से माला माल है। इल्म की निहायत कमी है, पैसा बहुत है, कैसे है, कहाँ से आया है, ये एक अलग बहस है। तो मेरे ख्याल ये बहस हम ना करें तो इसलिए बेहतर है कि सब जानते हैं कि वो पैसा कहाँ से आया। नतीजा ये होता है कि अगर कोई ऐसा शख्स कि जिसके पास थोड़ी सी भी इल्म की कोई किरण है, वो किसी तरह से भी जहनी तौर पे मुतमईन नहीं हो पाता और फिर वो जाहिर है कि उन लोगों में रहते हुए उनकी नज़र में नाकाम हो जाता है। अच्छा, आपके फिल्मी दुनिया में आने पर, स्टेज पे आने पर बहुत मुखालिफत हुई, लेकिन अगर आपके बच्चे इस लाइन में आना चाहें, वो अदाकार बनना चाहें, तो आपका रद्द-ए-अमल क्या होगा? असल में बदकिस्मती यह है कि हमारे यहाँ इसको कैरियर बनाया ही नहीं जा सकता पाकिस्तान में, चाहे वो फिल्म हो, चाहे स्टेज हो, चाहे टीवी हो। टीवी तो बिल्कुल आपको देते ही कुछ नहीं है, सिर्फ शोहरत देते हैं और हौसला देते हैं। फिल्म जो है वो ज़रूर पैसे मिल जाते हैं उसमें, लेकिन वो बहुत ही अनसर्टेन काम है हमारे यहाँ। यानी
اتنے کم پیسے ملتے ہیں کہ آپ یا تو کرتے رہیں مستقل کام، تب تو آپ گزارا کر جائیں گے، لیکن اگر ذرا سا بھی بیچ میں بریک آ گیا، جس کے ہر وقت چانسز ہوتے ہیں، تو بس پھر آپ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو گئے اور آپ کی چھٹی. تو اس خیال کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں نے اپنے بچوں سے یہ کہا ہے کہ بھائی میں یہ قطعاً نہیں چاہوں گا کہ مجھے جو 10 سال کا سیٹ بیک ہوا ہے صرف اس وجہ سے کہ میں کچھ اور کر لوں پھر یہ کام کروں، تو میں 10 سال پہلے آ جاتا. وہ میں تم لوگوں کو نہیں چاہوں گا، لیکن تم بھی یہ چیز ذہن میں رکھو، میرا تجربہ. لیکن یہ کہ جب میں نے یہ طے کیا تھا کہ مجھے یہ بطور کیریئر اداکاری کو اپنا لینا ہے، اس وقت یہ ذرا سا سیف تھا کیریئر، لیکن اب بڑا رسکی ہے. آپ کا تعلق علمی اور ادبی گھرانے سے ہے، آپ کو ادبی ذوق تو ملا ہوگا ضرور، تو کوئی ہمارے سننے والوں کے لیے کوئی چند اشعار آپ کو یاد ہوں؟ قطع ہے ان کا جان ایلیا کا. وہ کہتے ہیں کہ چاند کی پگھلی ہوئی چاندنی میں آؤ کچھ رنگ سخن گھولیں گے، تم نہیں بولتی ہو مت بولو، ہم بھی اب تم سے نہیں بولیں گے. یہ کچھ ایسے قطعات ہیں کہ جو بہت ہی سلیس انہوں نے زبان میں کہے ہیں. مثلا وہ کہتے ہیں کہ شرم، وحشت، جھجک، پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی، آپ وہ تم، مگر یہ سب کیا ہے، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی.